100 दोस्तों से बेहतर वो एक दुश्मन है जो दिल में नफ़रत तो रखता है लेकिन मुनाफ़कत नहीं करता। ज़िंदगी में अगर बुरा वक्त ना आता तो अपनों में छुपे गैर और गैरों में छुपे अपने कभी ज़ाहिर ना होते। फासला ऐसा कि इसे देख भी नहीं सकते, गुर्बतें ऐसी कि वो रग रग में रहता है। जल गए दीप तो आंखों के सितारे रखे, फिर भी दोस्तों ने कहाँ मान हमारे रखे। ठुकरा दो अगर कोई दे जिल्लत से समुंदर, इज़्ज़त से जो मिले वो कतरा भी बहुत है। कभी कभार हम अपने खूनी रिश्तों से मायूस होकर इन रिश्तों को इन चेहरों में ढूंढना शुरू कर देते हैं जो हमें प्यार और तवज्जो देते हैं। तुम्हारा एहसास ऐसे है जैसे बारिश के बाद कच्ची मिट्टी से उठने वाली खुशबू। मतलब बहुत वज़नी होता है, जब निकल जाता है रिश्ते बेवज़न हो जाते हैं। जोड़ तोड़ की इस दुनिया में हर चीज़ काबिल मुरम्मत है सिवाय एतबार के। आँख में वो आग कहाँ जो लोग बातों से लगा देते हैं। गम और परेशानियाँ हर एक की ज़िंदगी का हिस्सा हैं, बस जिसने अपनी परेशानी पर कदम रखा वो जीत गया और जिसने परेशानी को सर पर सवार किया वो टूट गया। जो अपना कल नहीं भुला सकते वो कभी अपना कल नहीं बना सकते। अफवाहें नफ़रत करने वाले बनाते हैं, अहमक फैलाते हैं और बेवकूफ़ इन पर यकीन करते हैं। इन तीनों में से कोई भी बनने की कोशिश ना करें। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेहमानदारी 3 दिन की है, इसके बाद सदका है। माओं की जाए नमाज पर दुआओं ने हमें ऐसी ऐसी बलाओं से बचाया हुआ है जिसका इल्म सिवाय अल्लाह के किसी को नहीं। अगर तुम अपने तकब्बुर को तोड़ना चाहते हो तो किसी गरीब को और मुफलिस को सलाम किया करो। जज्बाती होना, गुस्सा कर जाना, छोटी छोटी बातों को दिल पे ले जाना, जल्द रो देना एक साफ इंसान की निशानी होती है। इसकी वजह जज्बात में शिद्दत होना है। ये सब खूबियाँ किसी मुनाफिक में नहीं पाई जाती। इनका ताल्लुक़ इन लोगों से होता है जो रिश्तों को दिमाग से बढ़कर दिल से चाहते हैं। मुंह में ज़ुबान तो सब ही रखते हैं, मगर कमाल वो करते हैं जो इसे संभाल कर रखते हैं। भूखे मस्कीन के पेट में एक लुक़मा पहुंचाना 1000 मसाजिद की तामीर से बेहतर है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरात दिया करो क्योंकि खैरात देना तुमको आग से छुड़ाता है। उस इंसान पर भरोसा करो जो तुम्हारी 3 बातें जान सके, मुस्कुराहट के पीछे दुख, गुस्से के पीछे प्यार, चुप रहने के पीछे वजह। जन्नत में एक शख्स का दर्जा अचानक बुलंद कर दिया जाता है। वो पूछता है कि ऐसा क्यों हुआ है, तो उसे जवाब दिया जाता है कि तुम्हारी औलाद ने तुम्हारे लिए मग़फ़िरत की दुआ की है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जिसे तकदीर पर यकीन होता है वह अपने ऊपर नाजिल होने वाली मुसीबतों से नहीं घबराता। बर्दाश्त अक्लमंद आदमी का वो सब्र है जिसका मुज़ाहरा वो जाहिल आदमी की बात सुनते वक्त करता है। इंसान ज़िंदगी में हारता तब है जब इसके अपने ही मुनाफिक निकल आए। लोगों को जितनी मर्ज़ी वजाहतें दे दें, जिनके दिल में बुग़्ज़ हो वो आपको कभी समझ नहीं सकते। अक्सर रास्ता समझने तक सफ़र ही ख़त्म हो जाता है। मजाज के ख़िलाफ़ बात पर मुस्कुरा देना लड़ने से बेहतर है। मुस्कुराएं कि ज़िंदगी अभी बाकी है। शुक्र अदा करने की वजह नहीं ढूंढनी चाहिए बल्कि आदत डालनी चाहिए, क्योंकि शुक्रगुज़ार लोगों से अल्लाह पाक बड़ी मोहब्बत करता है। इखलाक और ज़र्फ़ का इम्तिहान ताल्लुक़ के ख़ात्मे के बाद शुरू होता है। ज़िंदगी के हसीन लम्हात वापस नहीं आते, लेकिन अच्छे लोगों से ताल्लुकात और उनसे वाबस्ता अच्छी यादें हमेशा दिलों में ज़िंदा रहती हैं। अगर चिड़ियों में इत्तेहाद हो जाए तो वो शेर की खाल उतार सकती हैं। वो जो दिल से ही उतर गया फिर क्या सोचना कि किधर गया। मैं ज़िंदगी को बहुत गौर से देख कर आया हूँ। सब कुछ है इसमें मगर एतबार नहीं। वक्त गुजर जाने के बाद अगर कोई कदर करे तो इसे कदर नहीं अफसोस कहते हैं। दुनिया में मुझे जो भी जितना भी मिला है सब कुछ मेरी माँओं की दुआओं का सिला है।
कोई हाथ तो छीन सकता है लेकिन नसीब से नहीं। सब्र रखो, अल्लाह तुम्हें वहाँ से अता करेगा जहाँ से तुमने सोचा भी ना होगा। पूछता है जब कोई कि दुनिया में मोहब्बत है कहाँ, मुस्कुरा देता हूँ मैं और याद आती है माँ। सब्र वो आंसू है जो पलकों तक आकर भी आंखों से ना गिरे। सबसे ज़्यादा तकलीफ दे लम्हात वो होते हैं जब आप अपनी सबसे कीमती चीज़ को बचाने में खुद को बेबस महसूस करते हैं। तेरा मिलना सबको बताया था, तेरा बिछड़ना सबसे छुपा रहा हूँ। भीगी हुई एक शाम की दहलीज पे बैठे हम दिल के सुलगने का सबब सोच रहे हैं। जो अल्लाह पाक के दिए रिज़्क़ को काफ़ी समझे वो ज़िंदगी में कभी किसी का मोहताज नहीं होता। जिन्हें यकीन हो मुक़द्दर लिखने वाले पर वो अंजाम से घबराया नहीं करते। ज़रूरी नहीं कि हम सबको पसंद आएं, ज़िंदगी ऐसे जियो कि रब को पसंद आए। जब बंदा मुखलिस हो तो इज़्ज़त मेरा रब देता है। कौन है कि जिसमें कमी नहीं होती, आसमान के पास भी तो ज़मीन नहीं होती। अपने इरादों में मुखलिस रहो तुम, अल्लाह की मदद हमेशा साथ पाओगे। सब कुछ भी नहीं मिलता इस ज़िंदगी में, कुछ चीज़ें मुस्कुरा कर छोड़ देनी चाहिए। सब्र करें, अगर आज़माने वाला अल्लाह है तो इस आज़माइश से निकालने वाला भी अल्लाह ही है। जब कोई इंसान नाराज़गी दूर करने के लिए पहल करता है तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि वो गलत था, बल्कि इसका मतलब ये है कि इसे अना से ज़्यादा रिश्ते अजीज़ हैं। हम सब मर जाएंगे ये हकीकत जानने के बावजूद भी हम एक दूसरे के दिल दुखाते हैं, एक दूसरे को अजियत देते हैं। ज़िंदगी की मिसाल हम लड्डू के दाने से भी समझ सकते हैं। उम्मीद हमेशा 6 की होती है, लेकिन एक भी आए तो चलना ही पड़ता है। बरसती हुई बारिश और रोती हुई आंखों का एहसास सिर्फ इनको ही होता है जिनके घर कच्चे और दिल नाजुक होते हैं। दुआएं नसीब से नहीं बल्कि नसीब दुआओं से बदलता है। तुम इतने यकीन से मांगो कि तुम्हारे यकीन के बाद कहानी मोर्दों की लिखी जाए। ये दुनिया जो तुम्हें नामुमकिन से डराती है, तुम्हारा अल्लाह अकेला ही इस दुनिया पर भारी है। अल्लाह तो करीब होता है, बहुत करीब, हर सांस में। वो हमें कभी नहीं छोड़ता, हमारी हज़ार नाफरमानियों के बावजूद वो हमें थाम लेता है। कभी कभी यूँ लगता है ना कि हम हार गए और शैतान जीत गया। शैतान अपनी हर चाल में कामयाब हो गया और हम अपनी तमाम तर कोशिशों में नाकाम हो गए। लेकिन जिस इंसान के दिल में दुआएं हों, अल्लाह पर यकीन हो, तो इस इंसान की ज़िंदगी में रहमान के होते हुए शैतान का कोई फ़ैसला भला चल सकता है क्या? परेशानियों का सबसे बड़ा और ख़ूबसूरत हल नमाज है। औरत किसी की अमीरी गरीबी से मुतासिर नहीं होती, बल्कि इस मर्द से होती है जो इज़्ज़त दे। आसमानों पर कबूलियत और मकबूलियत के ज़ाब्ते अलग होते हैं। अक्सर ज़मीन वालों के धुतकारे हुए आसमान वालों के लाडले होते हैं। हम सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, मगर अपनों के लहजों से मसलसल टपकती बेजारी और तल्ख रवैये हमें तोड़ कर रख देते हैं। जो कुछ नहीं कर सकते वो हसद करते हैं। टूट सा गया है मेरे एतबार का वजूद, अब कोई मुखलिस भी हो तो यकीन नहीं आता। हर बात दिल पे लगाओगे तो रोते रह जाओगे। जो जैसा तुम्हारे साथ रहे इसके साथ वैसा ही रहना सीखो। अगर कामयाबी चाहते हो तो नमाजी बन जाओ, क्योंकि नमाज के बगैर कोई भी कामयाबी मुमकिन नहीं। जब तुम्हारे पास कुछ भी ना रहे तब भी यकीन रखना कि तुम्हारे पास अल्लाह है। मोमिन की सबसे बड़ी दौलत इसका ईमान है। सारी दुनिया हाथ से चली जाए लेकिन ईमान बच जाए तो कुछ भी नहीं किया, और सारी दुनिया हाथ आ जाए लेकिन ईमान चला जाए तो कुछ भी हाथ नहीं आया। मरते वक्त दुनिया जितनी भी हाथ में हो चली जाती है, मगर ईमान और अमल सालिहा वाली दौलत साथ रहती है। ज़िंदगी तेरे फ़ैसले बड़े सख्त ठहरे, खूबसूरत रास्ते भी बड़े कठिन ठहरे।
سکون کی تلاش انسان کو تنہائی پسند بنا دیتی ہے۔ انسان زندگی میں ہارتا ہی تب ہے جب اس کے اپنے ہی منافق نکل آئیں۔ میری جنگ فقط یزید سے نہیں بلکہ ہر اس شخص سے ہے جس کا یزیدی کرتار ہے۔ میں نے وقت دے کر بھی دیکھ لیا، میرے لیے اکیلا رہنا ہی بہتر ہے۔ یقین تو ایسا کہ سامنے سمندر ہو اور تم کو ہو کہ میرا رب راستہ بنا دے گا۔ انصاف کرو ورنہ یاد رکھنا، حضرت صالحہ کی اونٹنی کے قاتل صرف 4 لوگ تھے، مگر غرق پوری قوم ہو گئی کیونکہ باقیوں کا جرم خاموش رہنا تھا۔ زندگی کو اتنا سستا مت بناؤ کہ 2 ٹکے کے لوگ کھیل کر چلے جائیں۔ لوگوں کو پرکھنا چھوڑ دو، تم نہیں جانتے کوئی اپنے اندر کیسی جنگ لڑ رہا ہے۔ ہم لوگوں کی آدھی زندگی غلط لوگوں سے امید رکھنے میں اور باقی زندگی اچھے لوگوں پر شک کرنے میں گزر جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کپڑے، شکل اور زبان ہمیشہ جھوٹ بولتی ہے، انسان کی اصلیت وقت آنے پر پتہ چلتی ہے۔ جو شخص آپ کو عزت نہیں دے سکتا، اس سے محبت اور دور کسی بھی چیز کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ غور کریں، دنیا کے اندر دین نہیں بلکہ دین کے اندر دنیا ہے۔ آج عمل ہے، کوئی حساب نہیں، کل حساب ہوگا، کوئی عمل نہیں ہوگا۔ جب کوئی آپ کو بلا وجہ نظر انداز کرے تو سمجھ لو کہ وہ آپ سے اپنی زندگی سے نکل جانے کی خاموشی سے گزارش کر رہا ہے۔ جب تم اپنے برا چاہنے والوں سے اچھا سلوک نہیں کرو گے تو تم نیکی کے بلند درجات نہیں پا سکتے۔ نیک لوگ اپنے انجام سے خوفزدہ نہیں ہوتے۔ دل دکھانے کے بعد بھی جو آپ سے شکایت نہ کرے، یقین مانیں اس شخص سے زیادہ آپ سے محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ جو لوگ رشتہ نبھانے کے لیے دل بڑا کرتے ہیں، اکثر ان لوگوں کو دکھ، تکلیف اور دھوکے ہی ملتے ہیں۔ رشتوں کو ایسی خوبی سے نبھاؤ جیسے شہد کی مکھی پھولوں سے رس بھی لے لیتی ہے اور ان کا نقصان بھی نہیں ہونے دیتی۔ تقدیر اسے کہتے ہیں جو انسان کو گھیر کر وہاں لے جاتی ہے جہاں وہ جانا نہیں چاہتا۔ حالات ایسے ہیں کہ اس وقت رب کے سوا کوئی نہیں سمجھ سکتا دل کی کیفیت۔ رشتوں کی مخلصی کو تولنے کے لیے کوئی ترازو نہیں بنایا گا، مگر پرواہ واحد ایک ایسا جذبہ ہے جو نظر بھی آتا ہے، محسوس بھی ہوتا ہے اور یہ بھی بتا دیتا ہے کہ دوسرے فریق کو ہمارا کتنا خیال ہے۔ زندگی ایسے جیو کہ کسی کی زندگی کا حصہ بنو یا نہ بنو، مگر کسی کی دعاؤں کا حصہ ضرور بنو۔ مطلب جب تک، قدر تب تک۔ دل چھوٹا نہ کرو، ایک دن وہ رب تمہاری ساری دعائیں قبول کر لے گا۔ روح شناس انسان مل جائے تو انسان کبھی بوڑھا نہیں ہوتا۔ بات کچھ یوں ہے کہ تربیت اچھی ہو تو انسان دھوکہ نہیں دیتا۔ آسمان اتنی بلندی پر جو اتراتا ہے، بھول جاتا ہے کہ زمین سے ہی نظر آتا ہے۔ سب کچھ مل جاتا ہے، نہیں ملتے تو مخلص لوگ۔ الفاظ کی چوٹ جسم کی چوٹ سے زیادہ گہری ہوتی ہے۔ اسے صبر سکھا رہی ہے زندگی، جسے ہر چیز ضد کر کے لینے کی عادت تھی۔ لوگ اس دنیا میں ہر چیز بہتر سے بہتر چنتے ہیں سوائے لفظوں کے۔ سچا، اچھا اور بہترین دوست وہ ہوتا ہے جو خود تو آپ کو جو مرضی کہے، مگر جب کوئی اور آپ کو کچھ کہے تو اس وقت وہ آپ کا سب سے بڑا حامی ہو۔ اگرچہ مختصر رہیں لیکن مخلص رہیں۔ کئی بناوٹی چاہنے والوں سے ایک مخلص چاہنے والا بہتر ہے۔ کسی کی بیٹی کی زندگی خراب کرنا ایک قرض ہے جو ایک نہ ایک دن آپ کی بیٹی کو اپنی زندگی سے ادا کرنا پڑتا ہے۔ زندگی کی ٹھوکریں بڑی نرالی ہوتی ہیں، جب بھی لگتی ہیں یا کسی کی اصلیت دکھا دیتی ہیں یا کچھ نہ کچھ سکھا دیتی ہیں۔ نصیب بے شک اس کے ہاتھ میں ہے، مگر دعاؤں کا اختیار اس نے ہمیں دیا ہے، اور دعائیں ہی ہیں جو تقدیر بدلنے کی طاقت رکھتی ہیں۔ زندگی بہت عجیب ہے، ہم کسی بھی چیز کے بغیر آتے ہیں، پھر ہم ہر چیز کے لیے لڑتے ہیں، پھر ہم ہر چیز چھوڑ کر بغیر کسی چیز کے رخصت ہو جاتے ہیں۔
دنیا اگر ہاتھ سے نکل جائے تو بندہ غریب ہو جاتا ہے، اور یہی دنیا اگر دل سے نکل جائے تو بندہ ولی ہو جاتا ہے۔ جب نیت کچھ اور ہو اور عمل کچھ اور ہو تو پھر قسمت کبھی نہیں بدلتی۔ ہم لوگ اپنی نیت لوگوں سے چھپا سکتے ہیں، اس سے نہیں جس نے ہم کو بنایا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر خوش رہنا چاہتے ہو تو نہ کسی سے امید رکھو اور نہ شکوہ کرو۔ جنت وہ واحد شاندار جگہ ہے جہاں جانا تو سب چاہتے ہیں مگر جلدی کسی کو نہیں۔ خوش فہمیوں کے سلسلے اتنے دراز ہیں کہ ہر اینٹ سوچتی ہے دیوار مجھ سے ہے۔ بدلہ لینے والوں سے نہیں بلکہ سہ جانے والوں سے ڈرو، ان کا معاملہ رب کے حضور پہنچا دیا جاتا ہے۔ ہم وہیں تک اچھے ہوتے ہیں جہاں تک دوسروں کے معیار کے مطابق ہوتے ہیں۔ مایوس نہیں ہونا چاہیے، زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے۔ گمان نہیں، یقین ہے، کوئی کسی کا نہیں۔ کسی کو اپنی زندگی میں روکنے کے لیے زبردستی نہ کرو، واقعی آپ کو چاہتے ہیں نہ تو وہ ٹھہر جائیں گے آپ کے لیے۔ انسان کو زیب نہیں دیتا کہ جب اس کا اللہ رب العزت کمال کا مہربان اور خبرگیر ہو، پھر بھی بندہ آس اور بے یقین ہو۔ پورا یقین رکھو اپنے اللہ کی رحمت اور اپنی دعاؤں پہ، وہ الحکیم ہے، تمہارے حق میں بہترین فیصلہ فرمائے گا۔ طوطا تو مرچ ہی کھا کر میٹھا بولتا ہے، لیکن افسوس ہے انسان اتنی مہنگی چینی کھانے کے باوجود بھی کڑوا ہی کیوں بولتا ہے۔ جیب میں پیسے ہونے کے باوجود بازار سے گزرتے ہوئے اپنی ذاتی خواہشات نہ پوری کرنے والا شخص کنجوس نہیں بلکہ ایک باپ ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کی فطرت پرندوں کی طرح ہوتی ہے، جہاں پر دانا وہیں ٹھکانا، کوشش کریں رشتوں میں مخلص رہیں۔ نفرت کے پر ہوتے ہیں، یہ صورت سے پھیلتی ہے، محبت اور شفقت کے پاؤں ہوتے ہیں، اسے قدم جما جما کر چلنا پڑتا ہے۔ انسان اتنا کم ظرف ہے، ایک خوشی کو لے کر ہمیشہ ہنس نہیں سکتا، پر ایک غم میں طویل عرصہ تک روتا رہتا ہے۔ کسی کو اگنور کرنے کی وجہ یہ نہیں ہوتی کہ آپ اسے ناپسند کرتے ہیں، بلکہ ان سے بات کرنے کی وجہ سے پیدا ہونے والے فساد سے ڈرتے ہیں۔ حسد کا کوئی فائدہ نہیں، بلندیاں خدا کی ذات دیتی ہے۔ بہت اندر تک تباہی مچا دیتا ہے وہ آنسو جو آنکھوں سے بہہ نہیں پاتا۔ اللہ جب مدد کرنا چاہتا ہے تو وسیلے خود بخود بنا دیتا ہے۔ یہ انسان کی فطرت ہے کہ مکمل مل جانے والی چیز سے دل بھر جاتا ہے۔ اللہ وہاں سے دروازے کھولتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا۔ وقت کی واپسی نہیں ہوتی گھڑی کی سوئیاں گھمانے سے۔ انسان کا دل محبت سے زیادہ عزت کو پسند کرتا ہے۔ دو چیزیں بڑی اہم ہیں، اللہ کا ڈر اور اللہ کا در۔ جس کو یہ دونوں نعمتیں نصیب ہو گئیں سمجھو وہ کامیاب ہو گیا۔ ماں باپ کو محبت کی نگاہ سے دیکھنا مقبول حج کا ثواب ہے۔ صبر کا گھونٹ دوسروں کو پلانا آسان ہے، خود پیتے ہوئے پتہ چلتا ہے کہ ایک ایک قطرہ پینا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ کچھ لوگ اپنی اکڑ کی وجہ سے قیمتی رشتے کھو دیتے ہیں، کچھ لوگ رشتے بچاتے بچاتے اپنی قدر کھو دیتے ہیں۔ مسکرائیے کیونکہ مسکراہٹ درد کی شکست بھی ہے اور چہرے کی رونق بھی۔ اپنی تکلیف اس کو بتاؤ جو حل کر سکے، ہر کسی کو بتاؤ گے تو اپنا مقام کھو بیٹھو گے۔ دوسروں کی زندگی آسان کریں اور اپنی آخرت۔ خوش اخلاقی ایک ایسی خوشبو ہے جو میلوں دور سے محسوس کی جاتی ہے۔ آپ سمندر کی بات کرتے ہو، لوگ آنکھوں میں ڈوب جاتے ہیں۔ خواہشات کا گھوڑا بے لگام ہو جائے تو اپنے ہی سوار کو گرا کر پیروں تلے روند ڈالتا ہے۔ وہ رشتے کبھی نہیں ٹوٹتے جن میں دونوں طرف نبھانے کی چاہت ہو۔ زندگی میں جب انسان کو ہدایت مل جائے تو وہ یہ نہ دیکھے کہ وہ کیا کر چکا ہے، بس وہاں سے راستہ بدل لے۔ کچھ شامیں زندگی کی ایسی بھی ہوتی ہیں جہاں رفتہ رفتہ سورج نہیں ہم ڈوب جاتے ہیں۔
गुनाह को फैलाने का ज़रिया भी मत बनो, क्योंकि हो सकता है आप तो तौबा कर लो पर जिसको आपने गुनाह पर लगाया है वो आपकी आखिरत की तबाही का सबब बन जाए। हराम माल में बरकत नहीं होती, किसी न किसी तरह हाथ से निकल जाता है। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, वरना अच्छी बातें दीवारों पे भी लिखी होती हैं। बात करने में मज़ा उन लोगों के साथ आता है जिनके सामने बोलने से पहले सोचना ना पड़े। ज़माना भी अजीब है, नाकाम लोगों का मजाक उड़ाता है और कामयाब लोगों से जलता है। लोग आपके आंसुओं, दुखों और उदासी पर इतना ध्यान नहीं देते जितना आपकी गलतियों पर देते हैं। यादें क्यों नहीं बिछड़ती, लोग तो पल भर में बिछड़ जाते हैं। जिसने तुम्हारी एक बात भी सुने बगैर तुम्हें गलत मान लिया, वो तुम्हारे लाख दलाइल पर भी तुम्हें सही नहीं तस्लीम करेगा। लोगों को खुश करना नामुमकिन है। बेहतरीन आँख वो है जिससे इंसान अपने अंदर झांक सके। हमेशा वही इंसान अकेला रह जाता है जो खुद से ज़्यादा दूसरों की फ़िक्र करता है। दुनिया में सिर्फ वालदैन में इतना ज़र्फ़ है कि वो आपकी ज़रूरियात पूरी करने के साथ साथ आपके नखरे भी उठाते हैं, वरना दुनिया वालों के मामूली एहसानों से भी अल्लाह बचाए। पड़ोसी से इसका मज़हब और नेकियां अल्लाह खुद पूछ लेगा। आप सिर्फ ये पता रखें इसके बच्चों ने कुछ खाया है या नहीं। वक्त के समझाने का तरीका तल्ख और सख्त होता है, मगर वक्त की समझाई हुई बातें हमें सारी उम्र के लिए याद रहती हैं। वक्त की वक्त पर कदर करें, वक्त के पास भी इतना वक्त नहीं कि आपको दोबारा वक्त दे सके। बेहतरीन ज़िंदगी जीने के लिए इस हकीकत को तस्लीम करना पड़ता है कि सबको सब कुछ नहीं मिल सकता। बात नीयत की होती है, कोई काबा से भी खाली हाथ लौट आता है और कोई घर बैठे रब को पा लेता है। किसी का यकीन मत तोड़ो, हो सकता है आप पर यकीन करके उसने ज़िंदगी में जीना सीखा हो। मुस्कुराहट तो दुनियादारी है, आंखें सच बोलती हैं। साथ न देने वालों का तरीका वारदात ये है कि वक्त पड़ने पर वो नाराज़ हो जाते हैं। ज़िंदगी बहुत मीठी है अगर इसमें अपनी ज़बान का जहर ना इस्तेमाल करें। ज़रूरी नहीं हर रिश्ता मुस्तकिल हो, बस यादगार होना चाहिए। इखलाक वो मोती है जिसकी कोई कीमत नहीं होती, मगर इससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। अल्लाह तुम्हारे रास्तों को मोड़ता है, तुम्हारी दुआओं को नहीं। वो तुम्हें अपने तरीके से तुम्हारी मनपसंद मंजिल तक लाता है। मैंने अपनी किस्मत को अल्लाह पे छोड़ दिया है, इसलिए नहीं कि वो बेहतर करेगा, बल्कि इसलिए कि अल्लाह से बेहतर कोई कर ही नहीं सकता। दुआ से नसीब बदल जाते हैं, पर इनके जो अपनी दुआओं पर यकीन रखते हैं हर आजमाइश से गुज़र जाते हैं। औरत माँ नहीं बन सकती, ये सुनकर मर्द दूसरी औरत से शादी करता है। अगर यही बात एक मर्द में हो कि वो बाप नहीं बन सकता, तो भी औरत बे औलाद रह लेगी, लेकिन अपने शोहर को नहीं छोड़ेगी। हर एक शख्स पर लाजिम है कि वो तन्हाई में अपने गुनाहों को याद करके उन पर इस्तग़फ़ार करे। ख्वाहिशात को जुनून ना बनाएं, ज़िंदगी में बहुत कुछ हमारे लिए नहीं होता। शुक्र इस मुकाम को कहते हैं जहाँ अल्लाह की रज़ा और आपकी ख्वाहिश एक हो जाए। खामोशी बेहतरीन हथियार है, ख़ास तौर पर इस वक्त जब लोग आपसे चीखने की तवक्को करें। हम चले जाएंगे, कोई और आ जाएगा, कहानियाँ यहीं रहेंगी, किरदार बदल जाएगा। सबको दिलासा देने वाला शख्स अक्सर अपने दुखों में अकेला होता है। जब वक्त पर दो लफ्ज़ भी कहे ना जा सके तो वक्त गुजरने पर लंबी चौड़ी कहानियाँ सुनाने का कोई फ़ायदा नहीं होता। जब तुम डरते रहोगे, तुम्हारी ज़िंदगी के फ़ैसले कोई और करता रहेगा। खुद पर यकीन रखें कि आप ये कर सकते हैं। आप खुद पर यकीन करेंगे, इतना ही आपके लिए आगे रास्ता खुद ब खुद बनता जाएगा। ये फ़ानी दुनिया, भूल जाने वाले लोग, ख़त्म हो जाने वाली लज्जतें, मिट जाने वाले नाम, आर्जी मुसरतें, वक्ती खुशियाँ, रुक जाने वाली सांसें।
خدا کرے وہ لمحے کبھی ختم نہ ہوں جن لبوں میں ہمارے والدین مسکراتے ہیں، آمین۔ مجھے وہ لوگ پسند ہیں جن کا ہتھیار دماغ ہے، زبان نہیں، اور ان کی چوٹ خاموشی ہے، نہ کہ زیادہ باتیں۔ اپنی بات کو بلند کریں، نہ کہ آواز کو، اس لیے کہ گلاب بارش سے اگتے ہیں، گرج سے نہیں، اور یہ کہ برداشت اعلیٰ درجے کی طاقت ہے۔ یقین رکھو اپنے رب پر، وہ تمہیں ویران کنویں سے نکال کر سلطنت کا بادشاہ بنانے پر قادر ہے۔ کسی نے پھول سے پوچھا، تم ہر کسی کو خوشبو دیتے ہو، آج تک تمہیں کیا ملا؟ پھول نے مسکرا کر جواب دیا، لینا دینا کاروبار ہے، جو دے کر کچھ نہ لے وہی سچا پیار ہے۔ یہ انسان کی فطرت ہے کہ مکمل مل جانے والی چیز سے دل بھر جاتا ہے۔ مطلب بہت وزنی ہوتا ہے، جب نکل جاتا ہے رشتے بے وزن ہو جاتے ہیں۔ جو اپنا کل نہیں بھلا سکتے وہ کبھی اپنا کل نہیں بنا سکتے۔ لوگوں کو وقت دیں، موقع دیں، عزت دیں، لیکن کسی سے تعلق کی بھیک نہ مانگیں۔ صرف رب کی ذات ایسی ہے جو معافی مانگنے پر بھی نہیں پوچھتا کہ غلطی کیوں کی تھی۔ کوئی بھی اتنا مصروف نہیں ہوتا، ساری بات اہمیت کی ہوتی ہے۔ رب کہتا ہے کسی کو تکلیف دے کر مجھ سے اپنی خوشی کی دعا مت کرنا۔ اگر کسی کو ایک پل کی خوشی دیتے ہو تو اپنی خوشی کی دعا مت کرنا۔ اللہ فرماتا ہے نا امیدی تمہیں تباہ کر دے گی، اللہ نے نہ تمہیں تنہا چھوڑا ہے اور نہ وہ بیزار ہوا ہے۔ زندگی میں ہر چیز ملتی ہے، بس زندگی دینے والے رب پر یقین رکھو۔ یقین رکھو اپنے رب پر، وہ تمہیں ویران کنویں سے نکال کر سلطنت کا بادشاہ بنانے پر قادر ہے۔ زندگی میں ہر چیز ملتی ہے، بس زندگی دینے والے رب پر یقین رکھو۔ اللہ جب مدد کرنا چاہتا ہے تو وسیلے خود بخود بنا دیتا ہے۔ بے حد رحم دلی عیب ہے، جو بھی میٹھا ہو گیا دنیا اسے کھاتی رہی۔ یہی ہے زندگی، جہاں سے چلے تھے وہیں پر کھڑے ہیں۔ رکاوٹیں تو زندہ انسانوں کے لیے ہوتی ہیں، میت کو تو لوگ راستہ دیتے ہیں۔ تاریخ ہزاروں سال میں بس اتنی سی بدلی ہے، تب دور تھا پتھر کا، اب لوگ ہیں پتھر کے۔ یہ دنیا تب تک جنت ہے جب تک ماں باپ زندہ ہیں۔ سنا ہے باپ زندہ ہو تو کانٹے بھی نہیں چبھتے، قدر کرنی چاہیے ایسے بے لوث سہارے کی۔ جس کا ارادہ برا ہوتا ہے اس کا تیر خود اس کی طرف پلٹتا ہے۔ جب انسان فوت ہو جائے تو اس کا عمل منتقل ہو جاتا ہے سوائے 3 اعمال کے: صدقہ جاریہ یا ایسا علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، نیک بیٹا جو اس کے لیے دعا کرے۔ کامیابی کے لیے زیادہ وسائل کا ہونا ضروری نہیں، بلکہ موجود وسائل کا بہتر استعمال ضروری ہے۔ انسان کی کامیابی کا سب سے اہم ذریعہ عقل ہے، مگر اس کا صحیح استعمال صحیح ہو۔ دوسروں کی مدد پہنچنے کے انتظار میں بیٹھے رہنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے موجودہ وسائل کو بروئے کار لا کر بھرپور جدوجہد کر کے اپنے مسائل کو خود حل کر لیں۔ حقوق کی برابری یہ نہیں کہ سب کو یکساں ملے، حقوق کی برابری یہ ہے کہ جس کے لیے جیسے بہتر ہو اسے ویسے ملے۔ کوئی بھی تمہیں موٹیویٹ نہیں کرے گا، یاد رکھنا، جو کرنا ہے تمہیں کرنا ہے اور اکیلے کرنا ہے۔ خاموشی سے کی گئی دعا اور محبت دونوں بہت طاقت رکھتی ہیں۔ جب کھونے کی نوبت آتی ہے تب پانے کی قیمت سمجھ آتی ہے۔ وقت کی واپسی نہیں ہوتی گھڑی کی سوئیاں گھمانے سے۔ وہ فرماتا ہے نا امیدی تمہیں تباہ کر دے گی، اللہ نے نہ تمہیں تنہا چھوڑا ہے اور نہ وہ بیزار ہوتا ہے۔ اس انسان کی ہمیشہ دل سے قدر کرنا جو تمہارے دکھ اور درد کو اپنا دکھ اور درد سمجھتا ہو۔ جو کسی کا برا نہیں چاہتے ان کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکتا، یہ میرے رب کا وعدہ ہے۔ روزانہ اس دنیا سے لوگوں کا رخصت ہوتے رہنا زندہ رہنے والوں کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے۔
किसी की ज़िंदगी में उसके लिए आसानियाँ पैदा करना उसकी कब्र पर फातिहा पढ़ने से बेहतर है। किसी का बुरा चाहने से पहले ये भी सोच लें कि आप भी इस दुनिया में ही रहते हैं। कुछ तकलीफ़ें हमारा इम्तिहान लेने नहीं बल्कि अपने साथ जुड़े लोगों की पहचान करवाने आती हैं। आपकी आंखें अक्सर वही लोग खोलते हैं जिन पर आप आंखें बंद करके भरोसा करते हैं। दो किस्म के लोग कभी इज्जतदार नहीं हो सकते, एक चमचागीर, दूसरा मुनाफिक। दुनिया में किसी भी हवाले से किसी दूसरे की मोहताजी बदतरीन अजियत होती है। अल्लाह ताला से हर वक्त दुआ करनी चाहिए कि अपने सिवा किसी और का मोहताज ना करे। जब घर के बड़े रुखसत हो जाते हैं तो अपने साथ बहुत सारी बरकतें और भी फिक्रियाँ भी ले जाते हैं। हमेशा कोशिश करो कि कोई तुम्हारे हक़ में अपना मामला अल्लाह पर ना छोड़े। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाप अपनी औलाद को जो कुछ दे सकता है इसमें सबसे बेहतरीन अतिया औलाद की अच्छी तरबियत है। खुदा करे वो लम्हे कभी ख़त्म ना हों जिन लबों में मेरे वालिदैन मुस्कुराते हैं। कामयाबी बाज़ारों में नहीं बिकती बल्कि इंसान अपने अज़्म व हौसले और लगन से हासिल करता है। दो ही चीज़ें ऐसी हैं जिनमें किसी का कुछ नहीं जाता, एक मुस्कुराहट और दूसरी दुआ। हमेशा बांटते रहें। कितनी दिलचस्प बात है ना, समुंदरों का मालिक बस एक आंसू से मोहब्बत करता है। आपकी नेकी छुपाना आपकी सोच का इम्तिहान है और दूसरों का गुनाह छुपाना आपके किरदार का इम्तिहान है। जो ज़्यादती ये सोच कर की जाती है कि कोई मेरा क्या बिगाड़ लेगा, तो फिर ऐसे मामलात रब के दरबार में बड़ी जल्दी पहुंच जाते हैं। जिस तरह लोग मुर्दा लोगों को कंधा देना सवाब समझते हैं, उसी तरह लोग ज़िंदा लोगों को सहारा देना अफजल समझ लिया करें तो ज़िंदगी आसान हो जाए। किसी का यकीन मत तोड़ो, हो सकता है आप पर यकीन करके उसने ज़िंदगी में जीना सीखा हो। ज़िंदगी में अगर बुरा वक्त ना आता तो अपनों में छुपे गैर और गैरों में छुपे अपने कभी ज़ाहिर ना होते। जो दिल दूसरों की तकलीफ़ देखकर बेकरार हो जाए तो जान लो कि इस दिल में अल्लाह बसता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुमसे ताल्लुक़ तोड़े इससे जोड़ो, जो तुम्हें महरूम करे इसे अता करो, जो तुम पर जुल्म करे इसे माफ़ कर दो। नई बुनियादें वही लोग रख सकते हैं जो इस बात से अच्छी तरह वाकिफ़ हों कि पुरानी बुनियादें क्यों बैठ गई थीं। लोगों को माफ़ करके जो जीत होगी वो इंतकाम से मुमकिन ही नहीं। फ़तह मक्का के मौका पर इज्तिमाई माफ़ी का ऐलान इसकी बेहतरीन मिसाल है। ये दिल ही तो है जो बग़ैर रुके सालों काम करता है, इसे सुकून दें, चाहे ये आपका हो या आपके अपनों का। जब आप किसी के रास्ते में रोशनी करते हैं तो आपका अपना रास्ता भी रोशन हो जाता है। जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि इसके अलावा कोई भी इसकी ज़रूरत पूरी करने वाला नहीं, तो अल्लाह भी अपने बंदे को मायूस नहीं लौटाता। अगर रहना ही चाहते हो तो याद रखिए कि खूबसूरत तरीन जगह किसी का दिल और महफूज तरीन जगह किसी की दुआओं के हिसार में रहना है। नमाज से दोस्ती कर लो, यकीन मानो ये वो दोस्त है जो जन्नत तक का साथ निभाती है। फ़िक्र आखरत वो चीज़ है जो इंसान को हर जगह हर शर से महफूज रख सकती है। तुम कतरा मांगते हो, मेरा रब दरिया अता करता है। सच्चाई और नेकी का रास्ता दुश्वार ज़रूर है लेकिन मंजिल बहुत खूबसूरत। बुराई का रास्ता बहुत आसान सही लेकिन मंजिल तबाही ही है। अपनी सोचों को पानी के कतरे से ज़्यादा शफाफ रखो। जिस तरह कतरों से दरिया बनता है इसी तरह सोचों से ईमान बनता है।
اللہ پاک کا بنایا ہوا ہر شخص مکمل اور خوبصورت ہے، خامی اور کمی تو ہمارے اخلاق اور رویوں میں ہے۔ انسان تو ہر گھر میں پیدا ہوتا ہے، مگر انسانیت کہیں کہیں پیدا ہوتی ہے۔ دکھ انسان کو نہیں توڑتا، دکھ میں اپنوں کے رویے توڑ دیتے ہیں۔ زندگی روز کچھ نہ کچھ سکھاتی ہے، لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ انسانوں سے توقعات کم سے کم رکھیں اور اوپر جو ذات ہے اس پر توکل رکھیں۔ یقین تو سمندر میں بھی راستہ بنا دیتا ہے، یقین تو سلگتی ہوئی آگ کو بھی ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ تو تم اپنے رب سے اتنے مایوس کیوں ہو؟ یقین مردوں کا بہت خاص حصہ ہے، اور وہ آخر میں تمہیں تمہارا یقین کیسے تھام لے گا تم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ جن کے پاس کسی سوال کا جواب نہیں ہے وہ بھی بول رہے ہیں۔ دنیا میں ہر طرف لفظوں کا شور ہی شور ہے، دراصل لوگ بولتے ہی اس لیے ہیں کہ یہ راز نہ کھلنے پائے کہ وہ جانتے نہیں ہیں۔ دکھائی کون دیتا ہے؟ وہ جو بے دم اور بے بس ہو کر گر پڑتا ہے، وہ جو چیخ اٹھتا ہے، وہ سب کی نظروں میں آ جاتا ہے۔ ہر کہانی کاغذ پر نہیں اتاری جاتی، کچھ قصے روح پر کندہ ہوتے ہیں، وہ لکھے نہیں جاتے، بس جیے جاتے ہیں اور ایک دن ہمارے ساتھ ہی دفن ہو جاتے ہیں۔ بہترین دنوں کے لیے برے دنوں سے لڑنا پڑتا ہے۔ سب کو معاف کر کے سویا کرو، زندگی کل کی محتاج نہیں۔ اگر حق کو پہچان نہیں سکتے تو باطل کے تیروں پر نظر رکھو، جہاں لگ رہے ہوں وہی حق ہے۔ کبھی دیکھا ہے کسی ماں نے اپنے بچے کو گپ اندھیرے میں چھوڑ دیا ہو؟ کبھی نہیں نا۔ تو پھر وہ اللہ ہے جس کی رحمت کی کوئی حد نہیں، وہ کیسے تمہیں چھوڑ سکتا ہے؟ تو پھر اس وحدہ لا شریک پر یقین رکھو۔